वेलकम बैक। लाहौर की निजी यूनिवर्सिटी में तालिबा ने चौथी मंजिल से छलांग लगा दी है। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में तालिब इल्म की बालाई मंजिल से छलांग लगाने का दूसरा वाकया है। डी फार्मेसी के पहले सेमेस्टर की फातिमा ने रायवन रोड पर वाक़ई यूनिवर्सिटी की चौथी मंजिल से छलांग लगाई। डॉक्टरों ने बताया फातिमा की हालत तशवीशनाक है। टांगें, हाथ और पसलियां फ्रैक्चर हैं, सर पर चोट आई है। गुज़श्ता माह इसी जगह से फार्मेसी के ही तालिब इल्म उवैस ने कूदकर खुदकुशी कर ली थी। पुलिस का कहना है तालिबा ने वाक़े से पहले घर फोन किया। साथ ही तलबा कहते हैं फातिमा के भाई से बात हुई है। भाई ने बताया फातिमा को हाजिरी और सिलेबस का दबाव था। तलबा का इल्जाम है कि यूनिवर्सिटी में तालिब इल्मों पर दबाव डाला जाता है, सवाल करने पर भी पाबंदी है। उनकी इंजरीज का ताल्लुक है, उनको हेड इंजरी भी है और उनकी दोनों जो लेग्स हैं उनमें फ्रैक्चर्स हैं। हमने बच्ची को प्रॉपरली रिससिटेट करके और इस वक्त आईसीयू में शिफ्ट कर दिया है। इस मरीजा को हम बेस्ट पॉसिबल ट्रीटमेंट प्रोवाइड करेंगे। भाई ने यही बोला कि घर की तरफ से कोई उसको मसला नहीं था। टीचर्स प्रेशराइज बच्चों को करते हैं, जिसकी वजह से स्टूडेंट तंग होकर इस तरह के इकदाम में मजबूर होते हैं। कैंपस की पॉलिसियां ऐसी हैं, कोई लीगल चीज भी दे रहे होते हैं, आप ऑथेंटिक चीज भी दे रहे होते हैं, आपकी अटेंडेंस कंपनसेट नहीं की जाती। टीचर से आप सवाल कर लेते हैं, टीचर आपको डिस्क्रिमिनेट करना शुरू कर देते हैं। फीमेल स्टूडेंट्स जाती हैं बात करने मेल टीचर्स के साथ, अपार्टमेंट के कैंपस के अंदर उनको हैरेस किया जाता है। 90% प्लस जो फीमेल स्टूडेंट्स थी उन्हें बताया उनकी हैरेसमेंट होती है कैंपस के अंदर। इंक्वायरी कमेटी के अंदर हमारी डिमांड थी कि जो स्टूडेंट्स हैं वो स्टूडेंट की रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। हम लोगों ने कैंपस के अंदर जाके बात किया कि हमें जवाब दिया जाए, लेकिन अभी तक उसकी कोई हमें जवाब नहीं मिला। लाहौर की निजी यूनिवर्सिटी ने तलबा के जहनी सेहत पर सवाल उठा दिए। रजिस्ट्रार अली असलम कहते हैं कि छलांग लगाने वाली तालिबा की 90% से ज्यादा हाजिरी और क्लास में बेहतर परफॉर्मेंस है। तलबा की दिमागी हालत से मुतालिक कुछ नहीं कह सकते। रजिस्ट्रार ने जामे में तालिबात को हिरासत करने के इल्जामात को भी मुस्तरद कर दिया। Plus attendance fee is paid. Was the first semester student university in September 2025. So it's just been 2 months since जो वो यूनिवर्सिटी में उन्होंने एडमिशन लिया। सिर्फ यूनिवर्सिटीज नहीं है बल्कि ओवरऑल एक डायलेमा है कि हमारे यहाँ मेंटल हेल्थ वेलबींग साइकेट्रिक इश्यूज हैं, इनको टैबू के तौर पे पेश किया जाता है। कुछ अर्सा पहले भी एक इंसिडेंट इसी तरह का हुआ था। इंक्वायरी कमेटी हैज बीन सेट अप। स्टूडेंट्स का ये भी कहना है कि उनको हरास किया जाता है, कुछ के पास वॉइस नोट्स भी मौजूद हैं। मेरा नहीं ख्याल, इंक्वायरी जब आएगी कमेटी की तो आई मीन लाइक द थिंग्स आर वेरी क्रिटिकल। लाहौर की कोशिश करने वाली तालिबा फातिमा की बहन कहती हैं फातिमा की हालत तशवीशनाक है। वो 5 बहन भाइयों में सबसे छोटी है। फातिमा से रात खुशगवार मूड में बातचीत हुई। उसने खुदकुशी करने की कोशिश क्यों की, इससे लाइल्म है। हम लाहौर में अपनी वालिदा के साथ रहते हैं। लाहौर की निजी यूनिवर्सिटी में तालिबा की चौथी मंजिल से छलांग लगाने का मामला, वाक़े से मुतालिक मजीद जानते हैं यूनिवर्सिटी में मौजूद अपने नुमाइंदे हसन हफीज से। हसन, तालिबा की सेहत से मुतालिक बताइएगा, हालत कैसी बताई जा रही है और अब तक की तहकीकात में क्या सामने आया, वजह क्या बताई गई? देखें, ये अफसोसनाक वाकया आज उसी जगह पर पेश आया, उसी डिपार्टमेंट में, उसी फ्लोर पर, उसी सिनेरियो के साथ अफसोसनाक सूरत हाल पेश आई कि एक तालिबा ने उसी अंदाज में छलांग लगाकर खुदकुशी करने की कोशिश की है। अलबत्ता तालिबा की फिलहाल जो खुशकिस्मती ये है कि वो उसकी जान फिलहाल बची हुई है। इस वक्त जनरल अस्पताल के आईसीयू में ज़ेरे इलाज है। डॉक्टर्स ने मेडिकल बोर्ड तश्कील दे दिया है प्रोफेसर डॉक्टर जौदत सलीम की सरबराही में। उनसे हमारी बात, उनको कहना है कि तालिबा की हालत इंतहाई तशवीशनाक है। उसके सर पर गहरी चोट आई है, सर्वाइकल की बोन है वो काफ़ी मुतासर हुई है, फ्रैक्चर हुई है। टांगे दोनों जो हैं वो फ्रैक्चर हैं, एड़ियां फ्रैक्चर हैं और साथ पसलियां भी फ्रैक्चर हैं। तो शदीद क्रिटिकल कंडीशन में है और आईसीयू में वेंटिलेटर पर है और उसकी जान बचाने की कोशिश की जा रही है। अलबत्ता जहां तक यूनिवर्सिटी की बात है, यूनिवर्सिटी में अभी तक इन्वेस्टिगेशन पुलिस की तरफ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं, जबकि पुलिस का यह कहना है कि जब तक के इसके वरसा की तरफ से कोई सरकारी या कोई दरखास्त नहीं आती उस वक्त तक कोई कार्रवाई अमल में नहीं ला सकते। साथ ही साथ जो है वो यूनिवर्सिटी इंतजामिया की तरफ से एक मौक़िफ़ सामने आया और तमाम तर मामला जो है वो डाल दिया गया है यूनिवर्सिटी में तलबा और तालिबात के मेंटल सेहत पर, कि यानी उनका कहना है कि बहुत सारे तलबा और तालिबात पे का यहाँ पर हमने एक सेंटर बनाना है जिस पर उनकी मेंटल जो उनकी ग्रोथ है वो की जाएगी काउंसलिंग करने के लिए। कोई मुतमईन जवाब नहीं दिया कि ये दूसरा वाकया सेम डिपार्टमेंट में क्यों पेश आया। अभी तहकीकात जो पहले अवैध सुल्तान की हैं वो भी सामने नहीं आई हैं और अब ये एक नई रिपोर्ट तश्कील दी जा चुकी है जो कि ये जो फातिमा शबीर है उसकी, अब ये पिछली रिपोर्ट भी सामने नहीं आई है। इस रिपोर्ट का
بھی کچھ پتہ نہیں ہے، جبکہ انتظامیہ کی طرف سے ابھی تک کوئی خاطر خواہ سیٹسفیکٹری موقف سامنے نہیں آیا ہے جس سے یہ کہا جا سکے کہ یہ افسوسناک واقعہ دوسری دفعہ کیسے پیش آتا ہے۔ البتہ اسٹوڈنٹس کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں یہاں پریشرائز کیا جاتا ہے، اسٹوڈنٹس کی جو یہاں یونیورسٹی کی جو پالیسیز ہیں وہ ہم اس کو فیس نہیں کر پاتے ہیں۔ جیسے فار ایگزامپل ابھی جو اس ڈی فارمیسی کی اسٹوڈنٹ تھی، اس کا مڈز ہوئے تھے جو ہے وہ 24 نومبر کو لاسٹ مڈ ہوا تھا، اور اس کے بعد سے لے کر اب 14 جنوری کو دوبارہ سے فائنل ہونے تھے۔ اس دوران کا جو وقت ٹائم ڈیوریشن ہے وہ 1.25 مہینے کا ہے، لیکن اسٹوڈنٹس کا کہنا ہے کہ یہ 2 مہینے سے 2.5 مہینے تک کا ہونا چاہیے، کیونکہ سیمسٹر 6 مہینے کا ہوتا ہے۔ تو یہ اس طرح کے پریشر فیس کرنا پڑتے ہیں اسٹوڈنٹس کو، اور سارا دن یہاں پر کلاسز کا بھی کوئی شیڈول نہیں ہے کہ جس اور حسن اسٹوڈنٹس کی جانب سے یہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ طالبات کو ہراساں کیا جاتا ہے یونیورسٹی میں، تو اوور آل ماحول کیسا ہوتا ہے؟ کیا اس قسم کا کوئی اور واقعہ پیش آیا اسٹوڈنٹس کو ہراساں کرنے کا؟ دیکھیں، یہ دوسری مرتبہ بھی آج بھی طلبہ اور طالبات نے بالکل ایسے ہی شکایات ہمارے سامنے رکھی ہیں۔ گزشتہ جو احتجاج تھا اس کو تو روک لیا تھا انتظامیہ نے، میڈیا تک بھی آنے نہیں دیا تھا، لیکن اس دفعہ یونیورسٹی میں طلبہ اور طالبات بھڑک اٹھے ہیں، شدید غم و غصے کا شکار ہے۔ طالبات نے خاص طور پر یہ شکایات کی ہیں کہ یونیورسٹی میں ہراساں کیا جاتا ہے، اٹینڈنس شارٹ کرنے کی دھمکی دی جاتی ہے، امتحان میں نہ بیٹھنے کی دھمکی دی جاتی ہے۔ ان 2 وجوہات پر خاص کر کے ہراساں کیا جاتا ہے فیکلٹی کے کچھ ممبران کی طرف سے، اور ساتھ سیکیورٹی گارڈز پر بھی انہوں نے الزام لگایا کہ ایسے کیسز آئے، اور یہاں پر ہراسمنٹ کے کیسز کی وجہ سے 1-2 سسپینشنز بھی ہو چکی ہیں۔ آج بھی طالبات نے یہ بار یہ بات کی ہے کہ یہاں کے یونیورسٹی میں ہراساں کیا جاتا ہے، لیکن کوئی خاطر خواہ ایکشن نہیں لیا جاتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہاں پر جو یونیورسٹی میں پالیسیز ہیں اسٹوڈنٹس کی، یعنی اگر کسی نے سوال پوچھ لیا اس کی پھر اٹینڈنس شارٹ کر لی جاتی ہے۔ اگر کوئی اسٹوڈنٹ یونیورسٹی میں 10 منٹ لیٹ آتا ہے، کلاس میں 10 منٹ لیٹ پہنچا ہے، لیکن حسن اس یونیورسٹی میں ایسا کیا ہو رہا ہے کہ اسی یونیورسٹی کے طالبات، اس سے پہلے اویس نے بھی چھلانگ لگائی، اب ایک اور لڑکی نے خودکشی کی کوشش کی، تو ایسا کیا ہو رہا ہے؟ پولیس کی جانب سے کن پہلوؤں سے انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے کہ اسی یونیورسٹی میں ایسے کیوں واقعات سامنے آ رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ ایک تشویشناک صورتحال ہے۔ یہ انتظامیہ کی طرف سے انتظامیہ کی ناقص رپورٹ جو کہ انہوں نے بنائی ہے، ابھی تک کوئی اس کا جو انویسٹیگیشن کی گئی ہے وہ سارا کا سارا ملبہ آج جو ہے وہ یہاں پر رجسٹرار نے ٹاک کی، اور ملبہ صرف دماغی صحت پر ڈال دیا گیا کہ یہاں پر اسٹوڈنٹس دماغی طور پر ان کے لیے ہم ایک سینٹر بنا رہے ہیں، اور یہ کہہ کر وہ بری ذمہ ہو گئے۔ لیکن یہ دوسرا واقعہ ہے اور سیم نوعیت کا ہے، سیم انداز ہے، لیکن سیمسٹر ڈیفرنٹ ہے، تو یہ اس بات کا ان کے پاس کوئی بھی جواب نہیں ہے۔ اب پولیس کی طرف سے جو ایک بیان سامنے آیا وہ یہ تھا کہ یہ جو طالبہ تھی اس نے اٹیمپٹ کرنے سے پہلے، سوسائڈ اٹیمپٹ کرنے سے پہلے کافی دیر فون پر بات کی ہے، اور ابھی بات کیا کی ہے وہ کال ریکارڈ نکالا جا رہا ہے، سی سی ٹی وی فوٹیجز یہاں سے لے لی گئی ہیں جس کی انویسٹیگیشن ابھی جاری ہے۔ ابھی پولیس کی طرف سے بھی کوئی خاطر خواہ بیان نہیں آیا ہے کہ یہ سیم نوعیت کا واقعہ ایک ہی جگہ پر، ایک ہی ڈپارٹمنٹ میں اور ایک ہی جگہ سینیریو کے ساتھ یہ واقعہ دوبارہ پیش آیا ہے، اور وہ طالبہ جس کو جو ابھی تشویشناک حالت میں ہے اس کے رشتہ دار بھی وہاں پر موجود ہے۔ تو پولیس بھی ابھی اس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ ان کی طرف سے کوئی درخواست آئے تو پھر وہی مزید انویسٹیگیشن کرے۔ لڑکی کے ورثاء کی جانب سے کوئی بیان سامنے آیا؟ انہوں نے کچھ بتایا یونیورسٹی سے متعلق، یا کیا معاملہ ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کچھ بتایا ابھی تک؟ دیکھیں، یہاں پر ہماری 1-2 فیکلٹی کے افراد سے بات ہوئی تو انہوں نے صرف اتنا بتایا ہے کہ جب ان کی والدہ صبح اس بچی کو چھوڑنے کے لیے آئی، اور جب یہ اس بچی نے 2 گھنٹے بعد سوسائڈ اٹیمپٹ کیا تو اس کے ورثاء یہاں پر آئے، اور انہوں نے ان کو بتایا کہ بچی کا جو ہے وہ ابھی کچھ گھریلو طور پہ جو ہے وہ پریشر میں تھی۔ وہ اس بات کو گھریلو پریشرائز دباؤ کی طرف لے کر جا رہے ہیں جو کہ یونیورسٹی کے لوگوں نے ہی ہمیں بتایا ہے، لیکن ورثاء کی طرف سے ابھی تک کوئی بھی ایسا بیان نہیں آیا ہے۔ لیکن بھائی سے کچھ سٹوڈنٹس کی بات ہوئی، ان کا کہنا ہے کہ اس کا سلیبس جو ہے وہ مکمل نہیں تھا، اس نے کئی دفعہ اپنے بھائی سے یہ شکوہ کیا، پریشانی کا اظہار کیا، میرا سلیبس کمپلیٹ نہیں ہے، میرا 14 جنوری کو امتحان ہے، فائنل ہے۔ تو بھائی نے اس کو کافی کاؤنسل کیا، لیکن آج یہ افسوسناک واقعہ پیش آ گیا۔ ٹھیک ہے، پولیس کی تحقیقات ابھی جاری ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا حسن حفیظ، اپڈیٹ ہے۔ کراچی میں ایک اور معصوم بچہ واٹر ٹینکر کی زد میں آ کر جان سے گیا۔
7 سال کا عارف منگو پیر غریب آباد کے علاقے میں گھر کے باہر کھیل رہا تھا کہ واٹر ٹینکر کی زد میں آ گیا. آصف خان مزید بتا رہے ہیں. منگو پیر غریب آباد کے قریب ایک افسوسناک واقعہ رونما ہوا. 7 سالہ بچہ تھا جو واٹر ٹینکر کی زد میں آ کر جاں بحق ہو گیا. عارف کے نام سے بچے کی شناخت ہوئی. اس وقت جو اس کے والد ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی میرے بچے 2 ہیں. میں امام بارگاہ کا چوکیدار ہوں. ان کی والدہ تو ہے نہیں ہے. گھر پہ میں سلاتا تھا تو بچہ روتا تھا دودھ کے لیے. اب میں ڈیوٹی پر چلا جاؤں وہ روتا رہا. یہ ٹینکر والا آیا, ٹینکر اس نے خالی کر دیا. ڈرائیوری کر رہے ہو تو کانوں میں ہینڈ فری. کلینڈر بھی نہیں اترا. عوام بھی اس کو دیکھ رہی ہے, بھائی بچہ ہے بچہ ہے بچہ ہے. اس نے بس کام کو چڑھا دیا ریفز کرتے ہوئے. بچہ وہاں کھیل رہا تھا. جب سے یہ مافیا ٹینکر وہاں پر لگے ہیں, آپ کے پاس پانی نہیں ہے تو آپ تو کہیں گے بھائی کتنے کا, ابھی 5000 کا. بابا دے گا 5, پہلے میرے کو دے دے. ٹینکر مافیا نے ہماری لینڈ کا پانی بند کر دیا. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس واقعے کی جو ہے وہ جو انتظامیہ ہے وہ اس واقعے کے خلاف فوری طور پر جو ہے وہ ایکشن لے. اور ایک تو علاقے میں پانی نہیں ہے, پانی نہ ہونے کے بعد یہ حادثات رونما ہو رہے ہیں. دوسری جانب پولیس نے جو واقعے میں ملوث ڈرائیور تھا اس کو گرفتار کر لیا. وینزویلا کے صدر مادورو کو نیو یارک کی وفاقی عدالت میں پیش کر دیا گیا. بروکلن کے حراستی مرکز سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے مادورو کو مینہٹن لایا گیا. امریکی حکام نے مادورو پر نارکو ٹیررزم, بڑے پیمانے پر کوکین اسمگلنگ اور تباہ کن ہتھیار رکھنے کے الزامات عائد کیے ہیں, جن کے تحت آج عدالت میں کارروائی شروع ہوئی. وینزویلا میں فوجی آپریشن کے خلاف کئی ملکوں میں احتجاج. نیو یارک میں حراستی مرکز کے باہر مظاہرہ کیا گیا. کراکس میں جمہوریت کے حق میں بڑا مظاہرہ ہوا. امریکی افواج کی کارروائی کے خلاف عوام سڑکوں پر نکل آئے. میڈرڈ میں امریکی سفارت خانے کے سامنے احتجاجی ریلی نکالی گئی. وینزویلا کے عوام دنیا بھر میں خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. نیو یارک کے حراستی مرکز کے باہر احتجاج. تیل کے لیے خون بہانے سے گریز کرنے کے نعرے. مظاہرین نے وینزویلا کی آزادی کے حق میں آواز بلند کی. وینزویلا کے دارالحکومت میں جمہوریت کے حق میں احتجاج کیا گیا. امریکی افواج کی کارروائی کے خلاف ہزاروں افراد سڑکوں پر نکل آئے. ترکی کے شہر انکارا اور استنبول میں بھی مادورو کے حق میں ریلیاں نکالی گئیں. اسپین کے دارالحکومت میڈرڈ میں امریکی سفارت خانے کے سامنے مظاہرہ کیا گیا, لیکن بارسلونا میں تارکین وطن نے جشن منایا اور خوشی میں گانے گائے. کولمبیا میں بھی لوگ جشن منا رہے ہیں. اوہایو میں امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کے گھر پر حملہ ہوا. توڑ پھوڑ کے وقت جے ڈی وینس اور اہل خانہ گھر پر موجود نہیں تھے. امریکی میڈیا نے بتایا پولیس نے توڑ پھوڑ کرنے والے شخص کو گرفتار کر لیا. حملہ آور گھر کے اندر داخل نہیں ہو سکا. مزید تفتیش جاری ہے. کراچی کو بڑی تباہی سے بچا لیا. رئیس گوٹ سے بارود سے بھرا ٹرک پکڑا گیا. 3 دہشت گرد گرفتار کر لیے. ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی ذوالفقار لاڑک, ڈی آئی جی سی ٹی ڈی غلام اصفر مہیسر کی مشترکہ پریس کانفرنس. کہا مصدقہ اطلاعات پر رئیس گوٹ میں کارروائی کی. برآمد ٹرک سے 2000 کلو گرام سے زائد تباہ کن بارودی مواد ملا. بارود سے بھرے 30 ڈرم اور 5 گیس سلنڈر بھی برآمد کیے. دہشت گرد نیٹ ورک کے تانے بانے بشیر زیب, کردم بی ایل اے, فتنہ ہندوستان اور مجید بریگیڈ سے ملتے ہیں. کراچی کو ایک بہت بڑی تباہی سے بچایا ہے. رئیس گوٹ کراچی میں دہشت گردوں کی ایک خفیہ جگہ کی معلومات حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے. سی ٹی ڈی سندھ ہمراہ پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی نے خفیہ ٹھکانے پر مشترکہ چھاپہ مار کارروائی کرتے ہوئے ٹھکانے سے 1 عدد مزدہ ٹرک جو ایکسپلوسو سے بھرا ہوا اور تیار تھا, 30 سے زائد پلاسٹک کے بڑے ڈرم جس میں ایکسپلوسو تھا, 5 سلنڈر ایکسپلوسو سے بھرے ہوئے, 2000 کلو گرام سے زائد بارودی مواد, کارڈز, ڈیٹونیٹر جو مختلف اقسام کے ہیں, ان تمام کی برآمدگی کر لی گئی. اس کے بعد جو دہشت گرد جو گرفتار ہوا اس کی نشاندہی پر مزید 2 دہشت گرد گرفتار ہوئے. ان کے نام نیاز قادر عرف گنگ ولد قادر بخش, حمدان عرف فرید ولد محمد علی, جلیل احمد عرف فرید ولد محمد نواز. دہشت گرد ملزمان نے انکشاف کیا کہ ان کی وابستگی کمانڈر بشیر زیب نیٹ ورک جو کہ کل عدم تنظیم BLA اور مجید بریگیڈ فتنہ الہندوستان سے ہے, اور بیرون ملک اس
की तमाम प्लानिंग की गई है। इसमें जो फैसिलिटेटर्स हैं और जो हैंडलर्स हैं उनकी निशानदही हो चुकी है। दहशतगर्द कराची में अहम इमारतों और इदारों को निशाना बनाना चाहते थे। मेहरान एयरबेस भी निशाने पर था। वजीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार कहते हैं पकड़े गए बारूदी मवाद से अंदाजा होता है हदफ कोई आम जगह नहीं थी। गिरफ्तार दहशतगर्दों से तफ्तीश जारी है। कराची में इमारतें और हमारे जो इदारे हैं उनको ये हिट करना चाह रहे थे और अभी तो 3 लोग अरेस्ट हुए हैं। उनसे इन्वेस्टिगेशन करें, उसके बाद ही पता चल सकेगा कि इनकी पर्टिकुलरली कौन सी जगह इनका टारगेट था। थ्रेट तो हमारी बिल्डिंग्स वगैरह, जैसे हमारा मेहरान एयरबेस था उसके लिए आ रहा था। इंफॉर्मेशन आ रही थी कि खुसूसन ये जो BLA है मजीद ब्रिगेड ग्रुप, ये टाइम टू टाइम खुदकुश बमबार कोशिश करते हैं कि कराची में लेकर आए। क्वांटिटी इतनी ज्यादा है कि कोई नॉर्मल जगह इनका हदफ नहीं था। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने दीगर वज़राए आला की कारकर्दगी पर सवाल उठा दिए। लाहौर में नेशनल वर्कशॉप बलोचिस्तान के शुरका से खिताब में कहा, नौजवानों ने कभी इस बहकावे में नहीं आना कि पंजाब के पास ज्यादा पैसे हैं। तमाम सूबों को अपने हिस्से का पैसा मिलता है, कमी है तो वो खिदमत के आज़म की है। दीगर वज़राए आला सिर्फ प्रोटोकॉल एंजॉय करने में लग जाते हैं या अपने आप को बनाने में। पंजाब में ऐसा नहीं होता, यहाँ आवाम का पैसा आवाम पर लगता है। 2 साल में सूबे में रिश्वतखोरी खत्म कर दी। अगर आपको कहीं कोई फर्क नजर आता है तरक्की का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, तो उसका बड़ा आसान जवाब है लोगों के पास, पंजाब को पैसा ज्यादा मिलता है। आपने कभी इस डिस्क्रिमिनेशन में नहीं आना, इस बहकावे में नहीं आना। वो सूबा वो ज्यादा ताकतवर है क्योंकि उसके पास पैसा है, ये सूबा इसलिए महरूम ज्यादा है क्योंकि इसके पास पैसा नहीं। मैं ऑन ओथ अपने बच्चों को ये बताना चाहती हूँ, हर सूबे के पास हाँ कमी अगर है तो वो विल टू सर्व, उसमें कमी है। कई लोग जब चीफ मिनिस्टर बनते हैं बस अपना प्रोटोकॉल कैसे एंजॉय करें, अपने लिए आसानियां कैसे पैदा करें, सियासत की नजर हो जाता है सारा टाइम। पंजाब के अवाम का जो पैसा है वो पंजाब के अवाम पर लग रहा है। सबसे पहले मैंने सिफारिश का कल्चर खत्म किया, रिश्वत का कल्चर खत्म किया, वरना यही चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस ये व्हीलिंग और डीलिंग के अड्डे बने हुए। 2 साल हो गए, एक ऑफिसर मैंने सिफारिश पे नहीं लगाया। IG साहब आपके सामने बैठे हैं, बहुत हार्ड वर्किंग प्रोफेशनल ऑफिसर हैं, इनसे पूछ लें। मैंने आज तक इनको कहा हो कि ये मेरा कोई जानने वाला है, इसको DPO लगा दे, DIG लगा दे, बिल्कुल नहीं। 100% मेरिट फॉलो। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कहना है जिसका ज़मीर जिंदा है वो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ खड़ा होगा। बानी PTI अपनी रिहाई की नहीं फेयर ट्रायल की बात करते हैं। वुकला तहरीक का ऐलान करें, कौम का हर नौजवान साथ खड़ा होगा। किसी का भी अगर 1% भी ज़मीर जिंदा है तो वो इस 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ भी खड़ा होगा, 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ भी खड़ा होगा। इमरान खान साहब अपनी रिहाई की बात नहीं करते, वो फेयर ट्रायल की बात करते हैं। हम किसी से भीख नहीं मांगते। अगर आईन और कानून की बालादस्ती में, इंसाफ में हमारे गले भी कट जाए हमें परवाह नहीं। आज पाकिस्तान मैच पर पहुंच चुका है, इससे आगे तबाही तबाही। मैं इस स्टेट से आपको ये यकीन दिलाता हूं कि हमारे वुकला तहरीक का ऐलान करें, पाकिस्तान का हर नौजवान आपका साथ देगा और आपके साथ खड़ा होगा। साबिक़ वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी कहते हैं जब तक मुस्बत माहौल नहीं होगा तब तक मुज़ाकरात नहीं हो सकते। बाखबर सवेरा में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, राना सनाउल्लाह और अयाज सादिक बताएं PTI की जानिब से मुज़ाकरात में कौन बैठेगा। हुकूमत से कह रहे हैं कोर्ट लखपत वालों को रिलीज कराएं, वो लोग ही बानी से बात मनवा सकते हैं। आपने नहीं बनाया अभी तक बातचीत का, फैसला करेंगे। टेम्परेचर नीचे लाना है तो नीचे आएगा। राना सनाउल्लाह साहब से या सादिक साहब से जब हमारी मुलाकात भी हुई, मैंने उनसे यही कहा है कि दूसरी तरफ से कौन बैठेगा। अलामा नासिर अब्बास और अचकज़ई साहब वो इमरान खान को जानते ही नहीं है, इमरान खान उनको नहीं जानते। हम ये बार बार हुकूमत से कह रहे हैं कि कोट लखपत के लोगों को आप रिलीज दें। शाह महमूद कुरैशी, महमूद रशीद दूसरी साइड पे बैठे होंगे तो वो इमरान खान से बात मनवा सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्पीकर से एक बार फिर महमूद अचकज़ई को अपोजिशन लीडर बनाने का मुतालबा कर दिया। स्पीकर अयाज सादिक से PTI के चीफ व्हिप आमिर डोगर ने मुलाकात की। अयाज सादिक ने कहा कि हर काम कायदे और कानून और आइन के मुताबिक होगा। कौमी असम्बली के आइंदा इजलास में इस मामले पर ऐवान को आगाह करूंगा। अयाज सादिक ने कहा अपोजिशन लीडर के तकारुर से मुतालिक असर नौ तरीकाकार शुरू किया जाएगा। आमिर डोगर ने उमर अयूब से मुतालिक मुकदमे अदालत से वापस लेने की दस्तावेज पेश की। रावलपिंडी में सेव यासीन मलिक मुहिम का आगाज। एहलिया मिशाल मलिक कहती हैं 28 जनवरी को यासीन मलिक को सजा सुनाए जाने का खदशा है। बारूद का ढेर फट गया तो जिम्मेदार नरेंद्र मोदी होगा।
پاکستان میں پہلی بار گلی گلی سیو یاسین ملک کی مہم چلائی جا رہی ہے۔ 5 فروری یا 5 اگست کی بات نہیں ہے جس دن ساری قوم نکلتی ہے یکجہتی کے لیے۔ پہلی دفعہ پاکستان کی ہسٹری میں ہم نے اسٹریٹ ایکٹیویزم کو انٹروڈیوس کرایا ہے۔ لاہور کے چپا چپا ہم لوگ گئے ہیں، مارکیٹوں میں گئے ہیں، لوگوں کو آگاہی کی ہے یاسین صاحب کے مقدمے کے حوالے سے، اور یہ تصویر ہم ہر جگہ لے کے گئے ہیں۔ کراچی کے اندر بھی 29 مارکیٹس کور کیے ہیں۔ اب باقاعدہ راولپنڈی میں اس کا آغاز ہو رہا ہے۔ سائبیریا سے مہمان پرندوں نے دریائے سندھ کا رخ کر لیا۔ پرندوں نے سکھر کو بھی میزبانی کا موقع دیا۔ پرندوں کے جھرمٹ سے دریا کی خوبصورتی کو 4 چاند لگ گئے۔ ناصر جعفری کی رپورٹ۔ رواں سال بھی موسم کی شدت سے بچنے کے لیے سائبیریا سے آئے مہمان پرندے دریائے سندھ پر ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، جن کی شہری خوب مہمان نوازی کرتے نظر آ رہے ہیں۔ یہ ہمارے مہمان پرندے ہیں، لوگ دانا وغیرہ ڈالتے ہیں، بہت ہمیں خوشی ہوتی ہے جب یہ مہمان پرندے آتے ہیں نا، ان پرندوں کی وجہ سے ہی ہم آتے ہیں۔ دریائے سندھ کی موجوں پر تیرتے پرواز کرتے یہ پرندے شہر اور دریائے سندھ کی خوبصورتی میں 4 چاند لگا رہے ہیں، جنہیں شہری دیکھ کر خوب محظوظ ہو رہے ہیں۔ مسافر پرندے آئے ہیں یہاں پناہ لینے کے لیے، تو لوگوں کو ان کا خیال کرنا چاہیے، اور یہ ویسے بھی محبت اور امن کی علامت ہے۔ ہم ان پرندوں کو دیکھنے کے لیے آئے اور انہیں دیکھ کے ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے۔ بہت فوٹوز وغیرہ ویڈیوز وغیرہ بنائی ہیں ہم نے۔ ان چہچہاتے مہمان پرندوں کو دیکھنے کے لیے دن بھر شہریوں کا دریا کے کنارے رش لگا رہتا ہے۔ یہ خوبصورت مہمان پرندے دریائے سندھ کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر دیتے ہیں اور موسم بدلتے ہی واپس لوٹ جاتے ہیں۔ کیمرہ مین شاہ ولی خان کے ساتھ ناصر عباس جعفری، ARY نیوز، سکھر۔ ایبٹ آباد کے سیاحتی مقام گلیات کا حسن برف باری سے نکھر گیا۔ کراچی سے آئے مہمان کہتے ہیں کہ برف باری کی وجہ سے ان کا ٹرپ یادگار ہو گیا۔ راجہ محمد ہارون کی رپورٹ۔ 9.5 کی پہلی برف باری نے سیاحوں کی نئے سال کی خوشیوں کو دوبارہ کر دیا۔ نتھا گلی، ایوبیہ، ڈونگر گلی اور چانگلہ گلی میں کثیر تعداد میں سیاح موجود۔ کراچی سے آئے ہیں ہم لوگ چانگلہ گلی، اور یہاں کے بہت زیادہ سنو فال ہو رہی ہے، اچھا ہوا، مزہ آ رہا ہے ہم لوگوں کو۔ کوئی سائیکلنگ کر رہا ہے تو کوئی زپ لائن کے مزے لے رہے ہیں۔ بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ آ کے بہت کمفرٹیبل فیل کر رہے ہیں۔ راستے سارے نتھیا گلی کھلے ہوئے ہیں، ساروں کو ایڈوائز ہے کہ آپ خیال سے آئیں۔ طویل خوش سالی کے بعد بارش اور برف باری نے گلیات کے حسن کو مزید نکھار دیا۔ راجہ محمد ہارون، ARY نیوز، گلیات، ایبٹ آباد۔ پنجاب حکومت کے آسان کاروبار اسکیم میں کروڑوں روپے فراڈ کا انکشاف ہوا ہے۔ پنجاب بینک کے سسٹم میں خامی کا فائدہ اٹھا کر کروڑوں کا فراڈ کیا گیا ہے۔ تفصیل کیا ہے یار محمد سے جانیں گے۔ یار محمد بتائیے۔ بالکل جی، یہ پنجاب حکومت کی جو آسان کاروبار اسکیم ہے جو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے متعارف کروائی گئی تھی، اس میں ایک بڑا فراڈ سامنے آیا ہے۔ NCCI لاہور میں یہ مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے، جس کے مطابق پنجاب بینک کے سسٹم میں جو موجود خامی ہے وہ کچھ دیر کے لیے آئی تھی، جس میں لوگوں کو جنہوں نے 10 لاکھ روپیہ لون اپلائی کیا تھا ان کو 20 ہو گیا تھا، جنہوں نے 20 لاکھ لون اپلائی کیا تھا ان کو زیادہ پیسے ان کے اکاؤنٹ میں چلے گی کارڈ کے ذریعے، جو انہوں نے واپس بھی نہیں کی بینک کو، جس کی بنا پر یہ مقدمہ 24 نامزد مرد و خواتین کے خلاف درج کیا گیا ہے، اور انہی کی گرفتاری کے بعد مزید 50 ملزمان گرفتار کیے گئے ہیں۔ ٹوٹل اس وقت گرفتار ملزمان کی تعداد 70 ہو گئی ہے۔ NCCI حکام کے مطابق جو مقدمہ ہے وہ بینک کے فیلڈ کلیکشن آفیسر علی انصر کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے۔ اس وقت بھی اس معاملے کی انکوائری جاری ہے۔ کروڑوں روپے کا یہ فراڈ ہے جو سامنے آیا ہے، اور اس میں جو بینک کے سسٹم ہے اس میں خرابی آئی تھی جس کا لوگوں نے فائدہ اٹھایا۔ جی بہت شکریہ۔ کراچی فش ہاربر پر نایاب غیر ملکی مچھلی کی آمد ماہرین نے خطرے کی گھنٹی بتا دی ہے۔ WWF نے حملہ آور مچھلیوں کو آبی حیات اور ماہی گیری کی معیشت کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ رافع حسین ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے مزید جانیں گے۔ بتائیے گا رافع۔ دیکھیں، کراچی فش ہاربر پر نایاب غیر ملکی مچھلی کی آمد ہوئی ہے، اور WWF کے مطابق ایمیزون سیل فن کیٹ فش اس کا نام ہے، جو کہ مقامی آبی حیات اور ماہی گیری کے لیے اس کو سنگین خطرہ قرار دیا گیا ہے۔ WWF نے یہ کہا ہے کہ ایمیزون سیل فن کیٹ مچھلی جو ہے یہ موٹی اور مضبوط جسم اور ہڈیوں کی پلیٹوں سے ڈھکی جلد رکھتی ہے، اور یہ بنیادی طور پر لاطینی امریکہ کے مقامی نسل ہے، تاہم دنیا بھر میں اس کو ایکویریم مچھلی کے طور پر جانا جاتا ہے۔
WWF का ये भी कहना है कि मछली गलती से पाकिस्तान के कुदरती आबी ज़खायर में दाखिल हुई है और अब सिंध और जनूबी पंजाब में तेजी से फैल रही है। WWF ने ये भी इंकशाफ किया है कि ये मछली जो है वो हमलावर मछलियों में शुमार होती है, जो कि मुकामी नस्लों को खुराक और जगह से महरूम कर रही है, जबकि मंछर और केंजर झील में भी इसकी जो है वो पैदावार हो रही है। इसलिए WWF ने फौरी तौर पर मुतालबा किया है कि इसके लिए फौरी इक़दाम किए जाएं और साथ ही साथ ये भी खबरदार किया है कि अगर इसको नहीं रोका गया तो इससे जो है इसकी फार्मिंग जो है वो मजीद बढ़ेगी और इससे मजीद जो है आबी हयात को खतरात दरपेश होंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। 90% मुतालबात पर अमल दरामद के बावजूद ज्वाइंट एक्शन कमेटी का बगैर इत्तला इजलास का बॉयकॉट अफसोसनाक है। वफाकी वजीर बराए उमूर कश्मीर अमीर मकाम और तारिक फजल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा रियासत से बाहर बसने वाले कश्मीरियों को जाली बाशिंदा कहना नामुनासिब है। एक्शन कमेटी के मेंबरान ने इस कमेटी को बगैर कोई इतला दिए हुए, बगैर कोई गिला किए हुए, प्रोग्रेस के ऊपर बगैर कोई एतराज किए हुए आज के इजलास का बाइकआउट किया, जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। एजुकेशन, हेल्थ, फाइनेंस 90% से ज्यादा और जो 10% बाकी चीजें रह गई हैं उन्हें भी मनोवन अमल दरामद जो है उस पर किया जाएगा। जो मुहाजिरीन की सीटों के ऊपर इलेक्टेड MLAs हैं उन्हें कायमा कमेटी की चेयरमैन क्यों बनाया गया? यानी ये कोई बात है? ज्वाइंट एक्शन कमेटी है, उसने आजाद कश्मीर से बाहर बसने वाले तमाम कश्मीरियों को जाली बाशिंदा डिक्लेयर कर दिया है। 177 FIR को विड्रा कर दिया गया। जिन लोगों ने एहतजाज किया, जो भी किया, उन सबको रिलीज करा दिया गया। जो लोग सस्पेंड हुए थे वही इस एजुटेशन में और इन चीजों में उन सबको बहाल कर दिया गया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की रावलपिंडी में खुली कचहरी, कहा बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी भरपूर हिस्सा ले रही है, जियाले अवामी राब्ता मुहिम तेज करते हैं। गवर्नर पंजाब ने लोगों के मसाइल सुने और मौके पर उनके हल की हिदायत की। अवाम से गुफ्तगू में सरदार सलीम हैदर खान ने कहा कि अवाम में रहना और लोगों के मसाइल के हल के लिए आवाज बुलंद करते रहना पीपल्स पार्टी का मंशूर है। अपनी तमाम तर तवानाई, मेहनत और कोशिशों से बिलावल भुट्टो को वजीर आजम बनाना उनका मिशन है। सिंध में 17 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, अब इन्होंने मेयरशिप पर भी कब्जा कर लिया। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनीम जफर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा गटर के ढक्कन लगाना वाटर कॉरपोरेशन की जिम्मेदारी है, कराची को उसका हक देना पड़ेगा वरना नेशनल हाईवे बंद कर देंगे। 17 साल से सूबे में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, मेयरशिप पे भी कब्जा कर लिया। टाउन्स को और यूनियन काउंसिल्स को मेन होल कवर प्रोवाइड करना कराची वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन की जिम्मेदारी है, किसी और पे जिम्मेदारी डालकर जान नहीं छूट सकती। रेड लाइन के नाम पे पूरे शहर को खोद के डाल दिया गया है। बस एक ही मंसूबा है, लूटो, करप्शन करो, डाका डालो और शहर कराची में के रहने वाले लोगों से टैक्स वसूल करते रहो। आपको इस शहर को इसका जायज हक देना पड़ेगा। एहतजाज भी करेंगे, नेशनल हाईवे भी बंद करेंगे। डेरा इस्माइल खान में घुड़दौड़ के मेले में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के घुड़सवारों ने शिरकत की। गवर्नर फैसल करीम कुंडी मेहमान खुसूसी थे। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद इरफान मुगल। डेरा इस्माइल खान के कच्चे के इलाके में मुनक्किद होने वाले मेले में खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ घुड़सवारों ने शिरकत की और अपने फन के जौहर दिखाए। बड़ी तादाद में लोग शरीक हुए। मेला ग्राउंड पहुंचने पर गवर्नर फैसल कुंडी का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। आज हम इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का मुकाबला कलम के जरिए करेंगे, मीडिया के जरिए करेंगे और अमन मेले करके करेंगे, ताकि हम उस तासुर को दूर करें कि खैबर पख्तूनख्वा में सिर्फ दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी है बल्कि अमन भी है। दूर दराज इलाकों में अवामी मेले न सिर्फ इलाके का मुस्बित तशख्खुस बहाल करते हैं बल्कि अवाम को सस्ती और मियारी तफरीह और अमन का पैगाम भी देते हैं। यहाँ पर ये लोग एक मैसेज लेकर आते हैं, हम पुरअमन लोग हैं। इंतहाई सर्द मौसम और दूर दराज कच्चे के इलाके में मेले में अवाम की भरपूर शिरकत इस बात का वाज़ेह सबूत थी कि ये इलाका अब खौफ नहीं अमन और जिंदगी की तरफ बढ़ रहा है। कैमरामैन मोहम्मद आमिर के साथ मोहम्मद इरफान मुगल, KRY न्यूज़, डेरा इस्माइल खान। कराची में हज़ारा कल्चरल डे मनाया गया। यौम सकाफत की रंगारंग तकरीब में रिवायती खेलों के मुकाबले भी हुए। अफजल खान की रिपोर्ट देखिए। कराची में हज़ारा कल्चर के रंग बिखर गए। नौजवानों ने हज़ारा के रिवायती खेलों के मुकाबलों में भी हिस्सा लिया। इस कराची
कराची की रौनकें, मोहब्बतें, कुदूरतें दूर हो और मोहब्बतें और चाहते बढ़े। कल्चरल शो में हजारा से ताल्लुक रखने वाले गुलकारों ने अपनी आवाज का जादू जगाया तो शुरका महजूज होते रहे। हजारा कल्चरल डे की मुनासबत से तकरीबात में दिगर कौमियतों के अफराद ने भी भरपूर शिरकत की। कैमरामैन नदीम रशीद के साथ अफजल खान, ARY न्यूज, कराची। इसके साथ ही न्यूज बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।